बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक दीन इस्लाम के सबसे बड़े उलमा में से एक हैं। उन्होंने अपनी ज़िंदगी को दीन इस्लाम के लिए वक्फ कर रखा है और वो मुसलसल दीन इस्लाम की तबलीग के लिए काम करते हैं। मगर क्या वजह है कि दुनिया में बसने वाले एक बड़ी तादाद में अहले तशी हजरात डॉक्टर जाकिर नाइक से नफरत करते हैं। याद रहे कि ईरान, इराक, यमन और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में बसने वाले तमाम अहले तशी हजरात डॉक्टर जाकिर नाइक से नफरत करते हैं। उसकी वजह क्या है, उनसे क्या गलती हुई और उस पर दीगर उलमाए कराम की राय क्या है और इस पर डॉक्टर जाकिर नाइक का अपना रद्द अमल क्या है, हमारी आज की वीडियो इसी हवाले से है। दोस्तों, ये बात शुरू हुई आज से तकरीबन 10 साल पहले, जब 2010 में डॉक्टर जाकिर नाइक से एक इज्तिमा में सवाल किया गया। इस सवाल का जवाब देते हुए डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक मौके पर यजीद के साथ रजी अल्लाह ताला अन्हु का लफ्ज लगाया, यानी कि अल्लाह ताला यजीद से राजी हो जाएं। दोस्तों, वो लम्हात बहुत अहम थे, आइए आपको दिखाते हैं। As far as your understanding about the wall of Karbala, you said that Yazid, may Allah be pleased with him, that he was ferocious and he was a villain, etc. There's difference of opinion. We're not here to discuss about history, and neither do I want to get a difference in the Muslim Ummah. दोस्तों, जैसा कि आपने सुना कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस बयान में यजीद के लिए अंग्रेजी जबान में मे अल्लाह बी प्लीज विद हिम, कि अल्लाह उनसे राजी हो जाए, यानी अरबी जबान में देखा जाए तो यजीद रजी अल्लाह ताला अन्हो नौजुबिल्ला ये कहा है। जी हाँ, डॉक्टर जाकिर नाइक ने ऐसा ही कहा और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि इस बारे में लोगों की मुख्तलिफ आरा हो सकती हैं। माजी में इस तरह की बहुत सी झगड़े होते रहे हैं और उन पर मुख्तलिफ आरा मौजूद हैं, मगर डॉक्टर जाकिर नाइक ने यजीद को जब रजी अल्लाह ताला अन्हो कहा तो गुज़श्ता 10 बरस से और उससे भी पहले से, जब से डॉक्टर जाकिर नाइक ने यह बयान दिया है, दुनिया भर के अहले तशी डॉक्टर जाकिर नाइक से नफरत करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप ये जान लीजिए कि इस मामले पर एक और माहिर आलिम दीन मुफ्ती तारिक मसूद ने इस हवाले से क्या कहा, वो भी आपको दिखाते हैं। इसी तरह याद रखो, ये जो यजीद के रजी अल्लाह अन्हु वाला मसला है, मैं यजीद को रजी अल्लाह अन्हु कहने का कायल नहीं हूं। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने जो रजी अल्लाह अन्हु कहा, मैं उससे इत्तेफाक नहीं करता हूं। नहीं कहना चाहिए था कि ऐसे मुतनाज़े शख्स को जिसके दौर में हजरत हुसैन का कत्ल हुआ है। दोस्तों, मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने इस मामले पर डॉक्टर जाकिर नाइक से इख्तलाफ किया है और कहा है कि उन्होंने गलत किया है और डॉक्टर जाकिर नाइक को ऐसा नहीं करना चाहिए था। मगर साथ में उन्होंने ये भी कहा कि डॉक्टर जाकिर नाइक एक समझदार आदमी हैं और अगर उनसे कुछ गलती या भूल चूक हो जाती है तो वो उस पर मुआफ़ी मांग लेते हैं। लिहाजा अगर कोई शख्स डॉक्टर जाकिर नाइक को बता दे तो मुझे पूरा यकीन है कि वो इस पर मुआफ़ी मांग लेंगे। दोस्तों, 10 साल गुजरने के बावजूद डॉक्टर जाकिर नाइक की इस पर एक बड़ी वजाहत सामने आ चुकी है। उन्होंने इस मामले पर क्या कहा है कि उन्होंने यजीद को रजी अल्लाह ताला अन्हु क्यों कहा, वो आपके सामने रखेंगे। मगर एक और आलिम दीन इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा भी इस हवाले से अपनी राय का इजहार कर चुके हैं। आइए आपको बताते हैं कि उन्होंने क्या कहा। से लेके वाक़या करबला तक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अलैहि सलाम, तो डॉक्टर जाकिर नाइक से मसला मिस हैंडल हुआ है, लेकिन ज्यादती की है डॉक्टर जाकिर नाइक के मुखालफीन ने भी। एक उससे तो चले ज्यादती हुई, इन्होंने डॉक्टर जाकिर नाइक को यह पोर्ट्रेट किया कि डॉक्टर जाकिर नाइक नऊजुबिल्लाह सैयदना हुसैन अलैहिस्सलाम के मुखालिफ है। तौबा तौबा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने उसी वीडियो में कहा था कि आज की डेट में जो हजरत हुसैन का कातिल है या उसकी मदद करने वाला है, मैं उस पर लानत भेजता हूं। उसका मौक़िफ़ यह था कि यजीद डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं था, वो इनडायरेक्टली भी नहीं मानते। तो दोस्तों, आपने सुना कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा इस हवाले से क्या राय रखते हैं। उन्होंने ये भी बताया कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने उसी वीडियो में ये कहा था कि जो हजरत इमाम हुसैन के आज की तारीख में जो भी कातिल है उस पर मैं लानत भेजता हूं। 2015 में, यानी 5 साल गुजरने के बाद, जब बहुत ज्यादा मामला मुतनाज़े हो गया तो उस पर अपनी वजाहत पेश कर दी थी और डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया था कि आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया। तो दोस्तों, अब हम आपको दिखाते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक इस हवाले से क्या राय रखते हैं। बिल्कुल गलत है। जहाँ तक कि यजीद की राय है, मुसलमान उलमा में और मुस्लिम आम में इनमें इख्तिलाफ है। कुछ कहते हैं कि उन्हें कर्ज करना चाहिए, लानत भेजना चाहिए, कुछ कहते हैं खामोश रहना चाहिए, कुछ कहते हैं कि उनके ऊपर रहीमुल्लाह कहना चाहिए, मैं अल्लाह, और ये कहे कि कोई भी आलिम ने नहीं कहा, ये बिल्कुल गलत है। अगर आप पढ़ेंगे, इमाम गजाली को पूछा गया था क्या हम दुआ कर सकते हैं, तो उन्होंने कहा
کہ آپ جب امام غزالی سے پوچھا گیا کیا یزید بھیجنا چاہیے تو انہوں نے کہا نہیں. جب ان سے پوچھا تھا کہ رحیم اللہ کہہ سکتے ہیں, انہوں نے کہا کہنا مستحب ہے, یعنی رحیم اللہ کہنا, ان کو دعا دینا بہتر ہے. اور یہ لکھا ہے قائد شریعت من اکبر یزید, پیج نمبر 57-59. اور امام غزالی یہ بھی کہتے ہیں کہ یزید مسلمان تھا, اور جب ہم دعا کرتے اللہم اغفر لی مسلمان مسلمات, تو اس کے اندر ارے مسلمان اور مرد بھی آ جاتے ہیں. تو دوستو آپ نے سنا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک اس پر کیا وضاحت پیش کرتے ہیں. ڈاکٹر ذاکر نائک کا کہنا ہے کہ اس معاملے پر امام غزالی رحمت اللہ علیہ سے جب سوال کیا گیا تھا کہ کیا یزید پر لعنت بھیجنی چاہیے, تو انہوں نے فرمایا تھا کہ نہیں, ایسا نہیں کرنا چاہیے. جب یہ سوال کیا گیا کیا انہیں رحمہ اللہ کہنا مناسب ہوگا, تو فرمایا جی ہاں ایسا کہا جا سکتا ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ وہ یہ سب کچھ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہے, بلکہ وہ دینی کتب کا مطالعہ کرنے کے بعد کہہ رہے ہیں, اور انہوں نے ساتھ میں کچھ کتابوں کا حوالہ بھی دیا اور امام غزالی کی جانب سے جو احکامات ہیں ان کا بھی حوالہ دیا, اور کہا کہ ان کی جانب سے رحمہ اللہ کو محتسب, یعنی کہ اگر ایسا کر دیا جائے تو یہ افضل ہے. یعنی یزید کو رحمہ اللہ کہنا افضل مانا گیا تھا امام غزالی کی نظر میں. لیکن آج بہت سے اہل تشیع حضرات اور اہل سنت حضرات بھی ڈاکٹر ذاکر نائک سے اس بات پر نفرت کا اظہار کرتے ہیں کہ انہوں نے یزید کے لیے ایسے الفاظ جو کہ ان کی تعریف کے لیے ہیں, یا پھر وہ الفاظ جو یزید ڈیزرو نہیں کرتا, ایسے الفاظ کیوں استعمال کیے. یہی وجہ ہے کہ لوگ ڈاکٹر ذاکر نائک سے اب نفرت کرتے ہیں. دوستو ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس معاملے پر ایک اور مقام پر گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہ علمی غلطی ہے, اور مختلف مواقعوں سے مختلف علماء کی رائے پڑھنے کے بعد میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی. ہو سکتا ہے کہ میں اس معاملے پر غلط ہوں, جو ہی مجھے کوئی دوسرا ایسا حوالہ مل جائے گا جہاں سے یہ بات واضح ہو کہ یزید پر لعنت بھیجنا چاہیے اور یزید کو رحمت اللہ علیہ نہیں کہنا چاہیے, یا پھر میں اللہ بی پلیز ود ہم یہ الفاظ نہیں استعمال کرنے چاہیے, تو میں ایسے الفاظ ہرگز استعمال نہیں کروں گا. اور ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس کے ساتھ ساتھ تمام اہل تشیع حضرات سے اس پر ان کے جذبات مجروح کرنے پر معافی بھی مانگی تھی, مگر یہ بتا دیا تھا کہ اس میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود دنیا بھر کے اہل تشیع آج بھی ڈاکٹر ذاکر نائک کو پسند نہیں کرتے, اور اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ انہوں نے یزید سے متعلق ایسے الفاظ استعمال کیے تھے. دوستو آپ کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے؟ ہم نے آپ کے سامنے مختلف علماء کرام کی رائے بھی رکھی ہے. آپ اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں؟ کیا ڈاکٹر ذاکر نائک نے جان بوجھ کر ایسا کیا؟ کیا ان کے حقیقی طور پر خیالات نعوذ باللہ کہیں ایسے ہیں؟ یاد رہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک دین اسلام کے وہ واحد عالم ہیں جو اپنے دین اسلام کے لیکچرز اور ان کے بیانات کے ذریعے 1 روپیہ تک نہیں کماتے ہیں, اور انہوں نے اپنی پوری زندگی دین اسلام کی تبلیغ کے لیے وقف کر رکھی ہے. یہی وجہ ہے کہ بھارت میں نریندر مودی سرکار نے ان کا جینا حرام کیا, تو انہیں اپنا وطن چھوڑ کر ہجرت کر کے ملیشیا میں ایک عام سے فلیٹ میں زندگی گزارنا پڑ رہی ہے, اور وہ وہاں سے بھی دین اسلام کی تبلیغ کر رہے ہیں. ڈاکٹر ذاکر نائک اس معاملے پر اپنا موقف بھی بڑے واضح الفاظ میں بیان کر چکے ہیں. دوستو اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اور وہ حضرات جو ڈاکٹر ذاکر نائک پر اس طرح کے الزامات لگاتے ہیں انہیں آپ کیا جواب دینا چاہیں گے؟ کامنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے. یاد رکھیے کہ ٹیم ہم قدم اہم معاملات اور حساس معاملات میں کسی بھی طرح کے رد و بدل اور ان میں خرابی کے بغیر آپ تک معلومات پہنچاتی ہے, تاکہ آپ حق اور سچ جان سکیں اور اپنی عقل کے مطابق دلیل کے ساتھ فیصلہ کر سکیں کہ کون صحیح اور کون غلط ہے. اس معاملے پر ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. کامنٹ کرنا مت بھولیے گا. ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجئے. ہم ڈاکٹر ذاکر نائک سے متعلق ایسی معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچاتے رہے ہیں. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ.